नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या फत्ताह अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। और हम यहाँ देख रहे हैं कि अल्लाह ताला किस तरह पहले शिर्क को जो है वो रिजेक्ट करते हैं, पूरा कंप्लीटली रिजेक्ट करते हैं कि शिर्क की कोई दलील नहीं है, कोई प्रूफ नहीं है और ये सबसे बड़ा गुनाह है, कबीरा गुनाह है। ये हमारे अमाल जो है उसको भी वेस्ट कर देता है। और फिर जब हम, क्योंकि मुशरिकीन मक्का आखिरत पर यकीन नहीं करते थे कि हम मर जाएंगे, मरने के बाद जब हम जिंदा होंगे अल्लाह ताला के सामने हमें पेश किया जाएगा और हम जो है हमें अपने हर अमल का हिसाब देना होगा। तो इस बात को वो मानते नहीं थे, कहते थे यही जिंदगी है और इसी में जीना है, इसी में मरना है। हम जब हमारी हड्डी मिट्टी मिट्टी और चूरा चूरा हो जाएगी तो हम दोबारा कैसे जिंदा होंगे, ये पॉसिबल नहीं है। इस बात को वो मानते नहीं थे, रिजेक्ट करते थे। तो फिर वही अल्लाह ताला कह रहे हैं कि रसूल अल्लाह जो बता रहे हैं वो सच है और फिर क़यामत आएगी और क़यामत जब सूर फूका जाएगा तो फिर सब पूरी दुनिया फना हो जाएगी और फिर जब दोबारा सूर फूका जाएगा तो फिर सब दोबारा जिंदा होंगे अल्लाह ताला के सामने। ठीक है, तो लास्ट आयत में हमने यही पढ़ा कि तो जब फूक मारी जाएगी सूर में, जिसको नफखतुल उला कहा जाता है, तो नहीं कोई रिश्तेदारियां रहेंगी उस वक्त और ना ही आपस में एक दूसरे से लोग सवाल जवाब कर पाएंगे। माँ अपने बेटे को भूल जाएगी, इवन न्यू बॉर्न को भूल जाएगी माँ, और किसी को कोई कुछ भी ध्यान नहीं रहेगा, सिर्फ अपनी पड़ी होगी और घबराहट का आलम होगा कि ये क्या हो रहा है। वो इतना मुश्किल वक्त होगा। तो जिस बात को सुनकर सहाबा कराम जो है वो बहुत ज्यादा घबरा गए थे, जिससे रसूल अल्लाह ने कहा कि कहो हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, कि हमारे लिए अल्लाह ही काफी है, व अलल्लाहि तवक्कलना, और उसी पर हमने भरोसा किया। तो मुश्किल आए, घबराहट हो, परेशानी हो, ये कलिमात पढ़ें ताकि क़यामत के दिन भी और सूर जिस दिन फूका जाएगा उस दिन भी ये कलिमात अपने आप ही हमारे जबान से जारी हो जाए। फिर उसके बाद जब दोबारा सब जिंदा होंगे और अल्लाह ताला के सामने खड़े होंगे तो उस वक्त क्या होगा? फमन, तो जो कोई, यानी सूर फूका जाएगा, अल्लाह ताला के सामने खड़े होंगे, यहाँ पर कयामत का मंजर बताया जा रहा है। फमन, तो जो कोई सकुलत, भारी हुए, सकुलत ये जो है फेले मुजारे है, सॉरी फेले माजी है, फेले माजी और फीमेल का सीगा और इसके अंदर जो ता है आखिर में जज्म के साथ, उसकी ये पहचान है कि ये फीमेल, और सा काफ लाम इसके रूट लेटर्स हैं। ठीक है, तो सकुलत भारी हुए, सकुला से बना है ये, यस्कुलू से, कि भारी हुए, मवाजीनुहु उसके पलड़े, स्केल्स, मवाजीन किसको कहते हैं? वजन से बनाएंगे, मीजान, और उसकी जमा मवाजीन हिज स्केल्स के लिए आता है, जो हम मेजरमेंट नाप तोल के लिए लेते हैं, यानी क्या कहते हैं उसे, तराजू, तराजू के पलड़े। तो जिसके भारी हुए पलड़े उसके, फउलाइका, तो यही लोग हैं, फा मतलब तो, उलाई का इशारा है वो सब, और हुम लग गया तो हुम भी जो है वो सब, ये जमीर है इंडिविजुअल, तो जब दोनों आ गया, इशारा भी आ गया, जमीर भी आ गई, तो इसका मतलब हम फोर्सफुली ये बात बताई जा रही है, मुबालगा है इसमें, कि तो यही है जो, यानी यही लोग हैं, मुफलिहून, फलाह पाने वाले, कामयाब होने वाले, अफलाहा युफलिहू, कामयाब होने वाले, यानी जब अल्लाह ताला के सामने जाएंगे, हर चीज का हमें हिसाब देना होगा, हर चीज, यानी एक एक चीज जो है वहां पर तोली जाएगी, और फिर जिसके पलड़े भारी हुए, नेकियों के पलड़े भारी हुए, नेकियों का स्केल पलड़ा झुक गया, तो यही लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं। हर चीज वहां पर
तोली जाएगी, एक जर्रा बराबर भी कोई नेकी बाकी नहीं रहेगी। हजरत इब्न अब्बास कहते हैं कि कयामत के रोज उन लोगों के अमाल का हिसाब इस तरह होगा कि जिस शख्स की नेकियां उसके गुनाहों से बढ़ जाएंगी, चाहे एक ही नेकी क्यों ना बढ़ जाए, तो वो जन्नत में चला जाएगा, और जिस शख्स के गुनाह नेकियों से बढ़ जाएंगे, चाहे एक ही गुनाह बढ़े, तो वो जहन्नम में जाएगा और अपने गुनाहों की सजा पाकर उसके बाद जन्नत में जाने का हुक्म होगा। और जिस शख्स की नेकियां और गुनाह बिल्कुल बराबर होंगे, उनको एराफ यानी जो जन्नत और जहन्नम के बीच में एक आड़ है ना, एक दीवार है, वहां पर रखा जाएगा और कुछ मुद्दत बाद उनको भी जन्नत में जाने की इजाजत दी जाएगी। तो एक सिंगल नेकी भी अगर हमारी बढ़ गई तो हम क्या होगा, जहन्नम में जाने से बच जाएंगे। सुभान अल्लाह। तो इसलिए नेकियों में कोशिश करें, अपनी जरा सी भी नेकी को, एक सिंगल नेकी को ये ना समझे कि ये कोई करने का काम है, क्योंकि एक नेकी भी अगर वहां पर बढ़ गई तो वो हमें जन्नत में ले जाएगी। हजरत इब्ने अब्बास कहते हैं कि कयामत के मेजान अमल ऐसी होगी कि एक राई के दाने के बराबर भी कुछ बचेगा नहीं, यानी कुछ नहीं रहेगा, यानी सब तोला जाएगा। और नामे अमाल में पूरा पूरा इंसान भी तोला जाएगा, मतलब उसके नियत, उसके इरादे, उसकी ख्वाहिशात सब तोली जाएंगी। और जिस दर्जे की सच्चाई होगी हमारे अंदर, जितना खुलूस होगा और जितनी सच्चाई हमारे अंदर होगी, जिस्म जो है वैसे ही बना दिए जाएंगे, उतने ही बड़े और उतने ही भारी हो जाएंगे ताकि हमारे मीजान को भर दें। इसी तरह आता है कि कयामत के दिन एक शख्स का नामे अमाल जब तराजू में रखा जाएगा तो वो बहुत हल्का होगा। फिर एक चीज बादल की तरह वो आएगी उसके पास और उसके पलड़े में उसको रख दिया जाएगा, यानी बादल की तरह वो चीज आएगी और उसके पलड़े में रख दिया जाएगा, तो वो उसका पलड़ा बहुत भारी हो जाएगा, झुक जाएगा। तो वो पूछेगा परवरदिगार से कि ये क्या है, यानी उस पहले अल्लाह ताला पूछेंगे तुम्हें पता है ये क्या है, तो वो कहेगा नहीं है परवरदिगार, मुझे नहीं पता ये क्या है। तो अल्लाह ताला कहेंगे ये तेरा वो इल्म है जो तू दूसरों को सिखाता था। सुभान अल्लाह। तो कभी भी मतलब आप कोई भी काम कर रहे हैं, इल्म का, इल्म आपके जरिए कैसे भी इल्म आगे भेज रहा है। जरूरी नहीं है कि अगर आप नहीं पढ़ा पा रहे तो आप इस बात से मायूस होंगे कि नहीं मैं पढ़ा नहीं पा रही। आप जिस तरह भी इल्म को आगे पहुंचा दें, जैसे कि आप जो है वीडियोस लोगों को एक दूसरे को भेजते हैं, सेंड करते हैं, आपके जरिए दूसरे लोग जो है उसको सुनते हैं, तो उसमें आपका हिस्सा, यानी आपने उस इल्म को आगे बढ़ाया। कैसे भी आप आगे बढ़ाएं। या इतने सारे लोग हैं यूट्यूब की एडिटिंग में लगे रहते हैं, उसमें डालते हैं, उसकी एडिटिंग करते हैं, तो उनके जरिए, क्योंकि एक चीज जो वहां डल जाती है यूट्यूब पे फिर वो रुकती नहीं है, तो वो इल्म कितना आगे तक फैल रहा है उनके जरिए। तो वो जो है हमें नहीं पता, और वो बादल बादल की तरह हमारे पास आएगा और हमारे पलड़े में उसको रख दिया जाएगा। सुभान अल्लाह। आप कुछ भी काम कर रहे हैं, जरा सा भी काम कर रहे हैं, इवन बहुत सारे लोग जो यहाँ पर लगे हुए हैं, इतने सारे कामों में लगे हुए हैं, बिल्कुल अपने काम को ऐसा मत समझिएगा कि ये क्या है, बस ये समझिएगा कि ये बादल की तरह आएगा और ये मेरे पलड़े में रख दिया जाएगा। और फिर यहाँ से पढ़ने के बाद, यानी अभी बल्कि ये नियत करें कि अल्लाह ताला मुझे इतना मौका दे कि मैं आगे इसको पढ़ा भी सकूं, मैं इसको पहुंचा सकूं, मुझे यहीं तक नहीं रुकना, मुझे इस इल्म को आगे पहुंचाना है, चाहे आप जैसे भी पहुंचाएं, जिस तरह भी पहुंचाएं। और इसी तरह कयामत के रोज शहीदों का खून और उलमाओं की स्याही, इवन इंक भी तोली जाएंगी, और जब उन दोनों को तोला जाएगा तो उलमाओं की स्याही का वजन ज्यादा निकलेगा। सुभान अल्लाह। क्योंकि एक बार जो आपने चीज लिख दी, चाहे आपने कंप्यूटर के जरिए लिख दी, चाहे आपने लैपटॉप के, ये नहीं है सिर्फ पेन नहीं देखा जाएगा, यानी जो आपने लिख दिया चाहे कैसे भी लिखा, अब वो जो है उसका वजन बहुत ज्यादा होगा, स्केल उसका उससे झुक जाएगा, वजन उसका बहुत ज्यादा होगा। तो जस्ट वन सिंगल नेकी वो हमें हमारी कामयाबी का दरवाजा खोल सकती है। इवन कुर्तुबी की एक रिवायत में आता है कि स्वाबा यानी जो जूं होती है, जूं जो सर में होती है ना, स्वाबा, उसका अंडा जो होता है, इतनी भी नेकी अगर किसी की ज्यादा हुई ना तो वो भी कामयाब हो जाएगा, है ना। एक तो हमारे सरों में जो जुएं होती हैं वो कितनी होती हैं, जरा अंदाजा लगाएं कितनी छोटी होती है, और उसका अंडा
وہ کتنا چھوٹا ہے, اتنی بھی اگر کوئی نیکی کر دے گا, اگر وہ بھی زیادہ نکلی پلڑے میں تو اس کو بھی بخش دیا جائے گا. اس لیے دنیا میں چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنے میں بھی کنجوسی نہ کریں, بس کرتے جائیں, مت سوچو میں ہی کروں, اور کوئی نہیں ہے کرنے کے لیے. ایون تسبیحات, اذکار, آپ کی اسکل, آپ جو بھی کام کر رہے ہیں, اللہ جانے وہ کہاں تک جائے گا. تو ہمیں کیا کوشش کرنی ہے کہ میرا پلڑا بھر جائے. ہر وقت کیا کوشش کریں کہ میرا پلڑا بھر جائے, چاہے مجھے کسی کو مسکرا کر بھی دیکھنا پڑے. اور رشتہ داروں سے اگر کوئی ہم سے قطع تعلق کسی نے کیا ہوا ہے, ہم سے وہ بات نہیں کرتا, سیدھے منہ بات نہیں کرتا, اس سے جا کے سلام کریں, اس سے بات کریں, صرف اس لیے کہ مجھے اپنا پلڑا بھرنا ہے, نیکیوں کا پلڑا بھرنا ہے. اور وہ بہت مشکل ہے. اگر میں نے یہاں اپنی نفس کو کنٹرول کر لیا, کچل دیا نفس کو, یہاں پر میرا بالکل دل نہیں کر رہا کسی سے بات کرنے کا, لیکن پھر بھی میں کرتی ہوں جا کے, چاہے رو رو کے کرتی ہوں, صرف یہ سوچ کے کرتی ہوں کہ نہیں مجھے اپنے نیکیوں کا پلڑا بھاری کرنا ہے, تو پھر دیکھیں کہ وہ کامیابی بہت بڑی کامیابی ہوگی. کیونکہ میں نے آپ کو ایک بار ایک حدیث سنائی تھی, حدیث قطنی, کہ جب اللہ تعالیٰ گوتا دیں گے جنت میں, مطلب ڈبکی لگوائیں گے لوگوں کو جنت میں, ڈبکی لگا کر باہر نکال دیں گے جنت کی, تو پھر وہ اپنے سارے دنیا کے جتنے بھی غم ہیں, تکلیفیں ہیں, پریشانیاں, سب کو بھول جائے گا, کہہ دے گا اللہ تعالیٰ جنت کے آگے تو وہ کچھ بھی نہیں تھی, آپ نے تو بہت زیادہ دے دیا. یعنی کتنی بھی کوئی مشکل چاہے اس کو کاٹ دیا جائے, ظلم کر دیا جائے, کچھ بھی کیا جائے, لیکن جنت دیکھنے کے بعد وہ کہے گا اللہ یہ تو کچھ بھی نہیں تھا, جنت تو بہت بڑی چیز ہے جو آپ نے دے دی. تو اس لیے یہاں کیا ہے کہ جس کے بھاری ہوئے پلڑے, تو یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں, فلاح پانے والے ہیں. ومن, اور ہاں ہمارے دل کے ارادے, یہ بھی یاد رکھیے گا, ہمارے دل کے ارادے, ہماری سچائیاں, ہماری سوچ, ہماری تھوڑی سی بھی محنت, یہ سب کچھ تولا جائے گا وہاں پر. ومن, اور جو کوئی خفت, خفا یا خفو سے بنا ہے, خفت فعل ماضی, ہلکے ہوئے, موازین ہوں, پلڑے اس کے, موازین اس کے پلڑے وزن سے, فاولئک, تو یہی لوگ ہیں, الذین, جنہوں نے, خسرو, خسارے میں ڈالا, نقصان میں ڈالا, خسیرا, خسیرو فعل ماضی ہے یہ, خسیرو ان سب نے نقصان میں ڈالا. ٹھیک ہے, اور یخسرو اس کا مضارع آتا ہے, خسیرا یخسرو اخسر. انفسہم, اپنی جانوں کو, اپنی نفس کو, فی جہنم, جہنم میں, خالدون, ہمیشہ رہنے والے, خلد یخلدو, خالد, خالدون, ہمیشہ رہنے والے. اپنے آپ کو خسارے میں رکھا, مطلب جس کے پلڑے ہلکے ہوئے تو کیا ہوگا, انہوں نے اپنے آپ کو خسارے میں رکھا, یعنی اپنا نقصان کر دیا. ٹھیک ہے, اب پلڑے ہلکے کیسے ہوں گے, میں یہ سوچوں اچھا میں کیوں کروں یہ والا کام, مجھے اس کے بدلے میں کیا مل رہا ہے, مجھے تو کچھ نہیں مل رہا, اب میں سارا دن اب یہی اسی میں لگی رہوں, اب میں یہی کام کرتی رہوں, اور میرے پاس ایک یہ ٹیلنٹ ہے, میں کسی اور کو کیوں سکھاؤں, میں یہ اسکل کسی اور کو کیوں دوں, کیوں سکھاؤں میں یہ ٹیلنٹ کسی اور کو, اور میں جو ہے اگر سکھاؤں گی بھی تو نہیں, مجھے تو اس کے پیسے چاہیے, حالانکہ ضرورت نہ ہو, پیسے سکھا کر پیسے لینا کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن اگر اللہ کی خاطر سکھا دیں گے, جس کو ضرورت نہیں ہے پیسوں کی, یعنی جو فائنینشلی اسٹرانگ ہے, اگر اس کے پاس کوئی اسکل ہے, صرف صدقہ جاریہ کے لیے وہ سکھا دے, تو وہ بہت بڑا صدقہ جاریہ بنتا ہے نا. تو اپنے آپ کو نقصان میں رکھا اس نے جس نے نیکیوں کی طرف توجہ نہیں دی, نیکیوں کی طرف دھیان نہیں دیا. تو چھوٹی چھوٹی نیکیوں, یعنی بس ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کریں, سبقت لے جانے کی کوشش کریں. اچھا اس نے اتنا کام کرا, میں تو اس سے زیادہ کام کروں گی, اور جو کام مل جائے, جو ذمہ داری مل جائے, خاص طور سے دین کی ذمہ داری, اس سے تو کبھی بھی پیچھے مت ہٹیں, کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اللہ تعالیٰ نے چوز کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے وہ ذمہ داری دی ہے, اور اللہ تعالیٰ نے چنا ہے اتنی بڑی نیکی کرنے کے لیے. ہم ذرا سا بھی کوئی کام کریں گے وہ بہت دور تک پہنچے گا, انک ہماری بہت دور تک جائے گی. ٹھیک ہے, چاہے وہ لیپ ٹاپ کی انک ہو یا کسی کی بھی. تو جس کے پلڑے ہلکے ہوئے, اس نے اپنے آپ کو نقصان میں ڈال دیا, اور وہ سوچے گا قیامت کے دن, کاش میں نے بھی نیکیاں کی ہوتی, کاش میرے پلڑے
جو ہیں نیکیوں کے جھکے ہوئے ہوتے ہیں, بجائے گناہوں کے نیکیوں کے جھکے ہوتے ہیں. کیونکہ ہم جو ہے نیکیاں بہت مشکل سے کماتے ہیں, لیکن گناہ بہت جلدی مل جاتے ہیں. کہ ذرا سا اپنا دل میں بدگمانی آ گئی, وہ ہمارے لیے گناہ کی وجہ بن گئی, یا کسی کے خلاف بغض آ گیا ہمارے دل میں, وہ جو ہے گناہ کی وجہ بن گئی. اور غیبت, ہم جہاں دو لوگ بیٹھے وہاں غیبت ایسا ہو ہی نہیں سکتا نہ ہو. غیبت ایک دم سے شروع ہو جاتی ہے, اور وہ تو بالکل ساری نیکیاں کھا جاتی ہے. حسد, کسی کو دیکھ کر جیلس فیل کرنا کہ اچھا اس کے پاس اتنا آ گیا, اتنا اچھا شوہر ہے اس کا, اتنا اچھا سب کچھ ہے اس کے پاس, اور میرے پاس نہیں ہے, اور اس کے پاس کیوں ہے, میرے پاس کیوں نہیں ہے. حسد آ گیا اس کے خلاف, تو حسد ہماری نیکیوں کو کیسے کھا جاتا ہے, جیسے کہ دیمک لکڑی کو کھا جاتی ہے, ایسی حسد ہماری نیکیوں کو کھا جاتا ہے. اسی طرح ہم بہت بہت دل میں گناہ کر دیتے ہیں پورے دن میں. جب ہم اپنے آپ کو دیکھیں, کسی کو ستانا, کسی پر ظلم کرنا ہے نا, اور بچوں کو پکڑ کے ہم بہت آرام سے پیٹ دیتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے بچوں کو لوہے کی کوئی چیز دکھانا, چمٹا دکھانا, یہ روایت میں نے خود پڑھی تھی صحیح بخاری یا صحیح مسلم کی, اور ریفرنس مجھے یاد نہیں آ رہا کہ, لیکن پڑھی تھی میں نے. تو بچوں کو جو ہے چمٹا تک مائیں دکھا دیتی ہے نا, کہ روٹی پکاتے پکاتے, اچھا اگر تم نے یہ کام کیا اسی سے ماروں گی, وہ دکھانا تک بھی بہت بڑے گناہ میں ہے. مطلب لوہے کی ایسی کوئی چیز پوائنٹ آؤٹ کرنا بچوں کی طرف, وہ کبیرہ گناہ میں سے, مطلب بالکل سختی سے منع کیا ہے اس کے لیے کہ ان کی طرف نہیں کرنی. جیسے ہم کر دیتے ہیں, کوئی بھی چمٹا کر دیا یا کچھ چھری دکھا دی, کچھ دکھا دیا, اس بات سے بھی بچیں. مطلب ہمیں نہیں پتا ہم کتنے گناہ کر ڈالتے ہیں پورے دن میں. بچوں کے معاملے میں کوتاہی کر دی, یا شوہر کے معاملے میں کوتاہی کر دی, رشتہ داروں کے معاملے میں کوتاہی کر دی. اس لیے نیکیوں میں جو ہے چھوٹی سے چھوٹی نیکیوں فوراً کر ڈالیں, کیونکہ گناہ ہم سے بہت زیادہ ہوتے ہیں. ہمیں پلڑے بھرنے ہیں اپنے, وہ بھاری کرنے ہیں, اور اس کے لیے ہمیں بہت بہت نیکیاں کرنی ہیں. چاہے وہ نیکی رائی کے دانے کے برابر ہو, چھوٹی سے چھوٹی ہو, بس کر ڈالیں. کسی کو کھانا پکا کر دے دیا, گھر والوں کو کھانا کھلا دیا, اس میں بھی اپنے لیے اچھا کام سمجھے. ماں باپ کی خدمت کر دی, ساس سسر کی خدمت کر دی, اور کسی کے لیے کچھ کام کر دیا, اس کو اپنے لیے نیکی سمجھے کہ یہ پلڑا بھرنے کا ذریعہ ہے. اور ایک گلاس پانی پلانا, وہ کتنا بڑا کام ہے. ہم ڈائننگ ٹیبل پہ بیٹھے ہیں, ہم نے اپنے لیے کھانا سرو کیا, اور ہم اتنے میں کوئی اور آ جاتا ہے, اپنی پلیٹ اٹھا کر اس کو دے دی, یعنی ابھی ہم نے کھانا اپنے لیے نکالا لیکن اس کو دے دی. اتنی بڑی نیکی ہے یہ کہ ہم نے اپنا اٹھا کے اس کو دے دیا, اور یہ بہت بڑے نیکیوں میں سے آتا ہے. تو یہ چھوٹے چھوٹے سے کام ہیں, اس میں اگر ہم انشاءاللہ کریں گے تو ہم کہاں تک جائیں گے اللہ ہی بہتر جانتا ہے, درجات بلند ہوں گے انشاءاللہ. اور دین کا کام تو بالکل پیچھے مت ہٹیں اس کو کرنے سے. اگر مل گئی ذمہ داری تو کیسے بھی ہو, مشکل آ رہی ہے, پریشانی آ رہی ہے, ایسا لگے گا کبھی کہ میرے اوپر برڈن پڑ گیا زیادہ, میں نہیں کر سکتی, یہ شیطان کے وسوسے, اس کو نکال دیں, اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ ذمہ داری دی ہے, اس کا مطلب میں کر سکتی ہوں, مجھے کرنا ہے کیونکہ اللہ نے مجھے اس کے قابل سمجھا ہے, اور میں اپنے ان حالات میں بھی اس کام کو کروں گی. مجھے مشکل حالات ہیں تو مجھے پھر بھی کرنا ہے. مجھے پرابلم آ رہی ہے, ٹائم نکالنے میں پرابلم آ رہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اگر میں نکالوں گی, کوشش کروں گی, تو اللہ تعالیٰ میری ہیلپ کریں گے. حسبنا اللہ و نعم الوکیل, اللہ میرے لیے کافی ہیں. لیکن مجھے اس کام کو چھوڑنا نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ یہ ذمہ داری مجھ سے چھین کر کسی اور کو مل جائے, اور اگر کسی اور کو مل گئی تو بہت بڑا خسارہ ہو گیا, اپنے آپ کو خسارے میں ڈال دیا. ٹھیک ہے. اور پھر تو جس کے پلڑے ہلکے ہوئے اس نے اپنے آپ کو خسارے میں ڈالا, اور وہ ہمیشہ جہنم میں رہنے والے ہیں. استغفر اللہ. آیت نمبر 104, تلفحو, جھلسا دے گی. کیا جھلسا دے گی؟ ان کی جہنم کی آنکھ جو ہے ان کی سکن کو جھلسا دے گی. The fire will sear their faces, یعنی لام فا ہا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. تو تلفہو فعل مضارع, لفہا تلفہو, جھلسا دے گی. وجوہہم, ان کے چہروں کو, برن کرنا, جھلسا دینا ان کے چہروں کو, نارو آگ, وہم, اور وہ, فیہا, اس میں, کالہون, منہ بگاڑنے والے ہوں گے. کلاہا سے بنائے, کاف لام ہا, کالہون, یعنی ان کے جو چہرے ہیں وہ بدل جائیں گے, ان کے منہ بگاڑنے والے, کالہون.
تو جو جہنم کی آگ ہے یعنی جس کے پلڑے ہلکے ہوئے اس کو کہاں جا کر پھینک دیا جائے گا؟ اس کو لے جا کر جہنم میں. اور وہ جہنم کی آگ تو یعنی جہنم خود اپنی آگ سے پریشان ہے. آتا ہے نا ایک حدیث میں کہ جہنم کہے گی اللہ تعالیٰ کہ مجھ میں اور لوگ ڈال دو, میں خود اپنی آگ کو برداشت نہیں کر پا رہی ہوں, میں خود اپنی آگ کو نہیں جھیل پا رہی ہوں. وہ اتنی دھکائی گئی, اتنی زیادہ ہزاروں سال آنکھ جلائی گئی, اس کا کلر چینج ہوا, آخر میں چینج ہوتے ہوتے کالا کلر ہو گیا اس کا. اب جہنم کالی ہے, اندھیرا اور تنگ جگہ اور بہت زبردست گرم, اتنی کہ یہاں کی آگ اس کے آگے کچھ بھی نہیں ہے. استغفر اللہ. یہ جو کلہا ہوتا ہے نا, کاف لام ہا, تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ چہرے کو بگاڑ دینا. اس کے بارے میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے کالح کے معنی پوچھے تو انہوں نے کہا کہ کیا تم نے کبھی بھنی ہوئی سیری نہیں دیکھی؟ بھنی ہوئی سیری ہے نا, جو پایا ہوتا ہے, سیری ہوتی ہے, اس کو بھون دیا جاتا ہے, اس ویسا اس کو کہتے ہیں کالح. تو جھلسا دے گی ان کے چہروں کو آگ اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. علم کیا نہیں, تکن تھی, کانا یکونو کن سے, تکن فعل مضارع ہے اور فعل مضارع کے آگے لم لگ گیا, لم کی وجہ سے نون پہ جزم آ گیا اور معنی کس میں آئیں گے؟ ڈڈ ناٹ میں. نہیں تھی, کیا نہیں تھی, آیاتی میری آیات, تتلا پڑھی جاتی, تلا یتلو سے تتلا مضارع مجہول پڑھی جاتی, علیکم تم پر, فکن تم تو تھے تم, بیہا انہیں, تکذبون جھٹلاتے, کذبا یکذبو سے تکذبون جھٹلاتے, یعنی استغفر اللہ. اب جب ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا, آنکھ چہرے پر پڑے گی, ان کی سکن سکڑ جائے گی, جھلس جائے گی, جس طرح وہ بھنی ہوئی سیری ہو اور اس کے دانت نکل آتے ہیں باہر. یہ بھی ہوتا ہے بھنی ہوئی سیری جب ہوتی ہے نا, سیری جو جب بھونتے ہیں تو اس کے دانت بھی باہر نکل آتے ہیں, ایسے ہی جبڑے باہر نکل آئیں گے اور چہرے سکڑے ہوئے ہو جائیں گے. اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کیا اللہ کی آیات نہیں پڑھی جاتی تھی, ان کے مطابق عمل نہیں کرتے تھے, ہے نا. کہ اب دیکھیں ذرا کہ قرآن کو اگنور کرنا اور اس کے مطابق عمل نہ کرنا کتنی بڑی بات ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے. ہم اس کو قرآن کو یہاں پر پڑھنا اور یہاں پر اکٹھا ہونا معمولی سمجھ رہے ہیں تو یہ ہماری بہت بڑی حماقت ہے, یہ بہت بڑا کام ہے, اس کو معمولی نہ سمجھیں. اس میں یہ آتا ہے کہ کافرین کو جب ہمیشہ جہنم میں رہنے کا جب حکم دیا جائے گا تو وہ گھبرا جائیں گے, اور اتنے زیادہ گھبرا جائیں گے کہ اپنے جرم کا بھی اقرار کرنے لگیں گے. جیسے کہ ابھی یہاں پر آگے آئے گا, جیسے کہ نیکسٹ آیت میں آ رہا ہے, آیت نمبر 106 میں, قالو وہ سب کہیں گے, ربنا اے ہمارے رب, غلبت غالب آ گئی, غلبہ یغلبو سے غلبت غالب آ گئی یعنی چھا گئی, علینا ہم پر, شقوتنا شق سے بنائی شین قاف قاف, شک کہتے ہیں نا پھٹنے کو, مخالفت کرنے کو, بدبختی کو, یہاں پر بدبختی ہے. شقوتنا ہماری بدبختی, یعنی جو ہم نے غلط کام کیا وہ. وَكُنَّا اور تھے ہم, قومن قوم, ضالین گمراہ, اور تھے ہم گمراہ لوگ. یعنی بدبختی کیا ہوتی ہے کہ ہماری لذتیں, ہماری خواہشات ہمارے اوپر غالب آ گئی. اب وہ جب ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ میرا قرآن نہیں آیا تھا تمہارے پاس, میری آیاتیں تمہارے پاس نہیں آئی تھی, میں نے تو سب کچھ دے کے بھیجا تھا, چھوٹی چھوٹی سی بات بتائی تھی, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, کیسے جینا ہے کیسے نہیں جینا, اس کو اگنور کر دیا. پوری زندگی قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کری, اس پر عمل کرنے کی کوشش نہیں کری. تو وہ جو ہے گھبرا کر کہیں گے یا اللہ تعالیٰ ہم پر ہماری بدبختی غالب آ گئی تھی اور ہم ہی گمراہ تھے, یعنی اپنے جرم کا اقرار کریں گے وہ کہ ہم خطا کار تھے, ہم گناہ گار تھے, ہم گمراہ تھے. اور پھر کیا کہیں گے وہ, یعنی
उसके बाद और बदबख्ती क्या है, हमारी लज्जतें, हमारी ख्वाहिशात। मेरा दिल कर रहा है सोने का, तो मुझे आज सोना है। मुझे मुझे फजर की नमाज की भी परवाह नहीं है, मुझे किसी चीज की भी परवाह नहीं है, बस मुझे सोना है। या मेरा दिल कर रहा है कि मुझे पूरे दिन पार्टी करनी है आज, तो मुझे करनी है, चाहे मेरी नमाज कज़ा हो या कुछ भी हो। या मुझे मार्केट जाना है तो जाना है, चाहे उसके लिए कुछ भी हो। तो हमारी जो ख्वाहिशात है, सबसे पहले हमें उसको कंट्रोल करना है, नफ्स को। हमारा जो नफ्स है उसे उसे कंट्रोल करना है, नहीं उसे कुचलना है। और सबसे ज्यादा किस में कंट्रोल होता है, वो तहज्जुद में। अगर हम तहज्जुद में उठते हैं ना, तो वाकई जबरदस्त कुचल जाता है ना नफ्स हमारा, बहुत जबरदस्त उसका जो है, हम कंट्रोल करना पड़ता है अपने आप पर। नींद, बहुत शिद्दत की नींद होती है उस वक्त। उस और फिर जब हम उस वक्त उठ जाते हैं, तो वो फिर पूरे दिन हमारी हेल्प करता है, यानी हम जो है सारे काम कर पाते हैं, अल्लाह ताला के मुताबिक जी पाते हैं। लेकिन ये पता हो कि हमें करना क्या है, टारगेट होना चाहिए। विदाउट टारगेट हमारी जिंदगी नहीं होनी चाहिए। हम गोल सेट करते हैं ना अपना, और बच्चों का गोल सेट करते हैं, नहीं भाई ऐसे तो डॉक्टर बनाना है, ऐसे इंजीनियर बनाना है। उसी तरह अपना भी ये दीन वाला भी गोल हमारा सेट होना चाहिए, हमारे बच्चों का भी, हमारा भी। आज के दिन मुझे दीन का ये काम करना है, ये काम करना है। मुझे अब जरा सा टाइम मिले तो मैं आराम बाद में कर लूंगी, पहले थोड़ा ये काम कर लें। आराम करना है, वो जिस्म का हक है, लेकिन जरूरत से ज्यादा नहीं। और दोपहर को सिर्फ 15 मिनट का कैलूला हम काफी है, वो हमें बहुत ज्यादा ताकत देता है। और वो करना भी चाहिए, क्योंकि वो उसको उसकी खास तौर से ताकीद आई है। रसूलुल्लाह ने खास तौर से फरमाया कि कैलूला करो। और सहाबा कराम में से कोई नहीं करता था, तो एक दूसरे को कहते थे कि नहीं चलो 15 मिनट लेट हो, कैलूला करो। तो वो हमें फ्रेश कर देता है, वो जरूर लेना चाहिए। और और उसके अलावा जरूरी नहीं है कि हर वक्त लेटे रहें, पड़े रहें। और जब उठ जाएं तो बस अल्लाह ताला का काम करें, लग जाएं। जरा सा टाइम मिले बीच में, थोड़ा सा हमें गैप मिल रहा है कि नहीं ये इस वक्त मुझे फ्री है, तो मैं इस वक्त तो ये वाला काम करूँ। तो हर वक्त अपना एक गोल सेट करें, अपना एक टारगेट बनाएं कि मुझे ये करना है। क्योंकि जब तक नहीं सेट करेंगे, जब तक पता नहीं होगा करना क्या है, तो कुछ नहीं कर पाएंगे। और कुरान को, इसमें जितना हो सके उसको उतना पढ़ें, उतना समझें, आयतों पर गौर करें, बैठ बैठ कर आयतों पर गौर करें, इसमें खो जाएं इसके अंदर, है ना। और वो क्या कहेंगे, अल्लाह ताला हमारी लज्जतें और हमारी ख्वाहिश, हमारी बदबख्ती हमारे ऊपर गालिब आ गई थी, छा गई थी। फिर क्या कहेंगे, रब बना, ए हमारे रब, अखरिजना, निकाल हमें, अखरिज, अखरजा युखरिजु अखरिज, तू निकाल हमें, मिनहा, इससे, फ़इन, फिर अगर, उदना, दोबारा करें हम, आदा यऊदु से उदना, हम दोबारा करें। आइन दाल वाओ इसके रूट लेटर्स हैं। आदा यऊदु उद, ये ना यहाँ पर जमीर आ गई, दोबारा करे हम। इन्ना, तो बेशक हम, जालिमून, जालिम होंगे। यानी जब घबरा जाएंगे, अपना अपने गुनाहों का एतराफ कर लेंगे, मान लेंगे कि हमने गुनाह किया था, तो फिर वो क्या कहेंगे, या अल्लाह ताला हमें बस एक मर्तबा जो है यहाँ से निकाल दीजिए, हमें जहन्नम से निकाल दीजिए, और हम जो है दुनिया में जाकर हम वही काम करेंगे जो आपने हमसे कहा। यानी अगर हम दोबारा गुनाह करें तो बेशक हम जालिम हैं, हम दोबारा ये काम नहीं करेंगे, दोबारा ये गुनाह नहीं करेंगे। अगर हमने किया तो बेशक हम जालिम हैं, बस एक बार आज आज हमें यहाँ से निकाल दीजिए। तो इसका आंसर क्या होगा, काला, वो फरमाएगा, इख्सऊ, पड़े रहो फिटकारे हुए। ये खासीन हमजा इसके रूट लेटर है, खसा यखसऊ इख्सऊ, पड़े रहो, धितकारे हुए। खसऊ कहते हैं धितकारना, यानी उसको जैसे शैतान है ना धितकारा हुआ, वैसे ही। खसा यानी दूर होना, धितकार कर दूर करना, झिड़कना, जैसे है ना, नहीं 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 पड़े रहो वहीं पर ही, ऐसे पड़े रहो फिटकारे हुए, फीहा, इसी में, वला, और नहीं, तुकल्लिमूनी, तुम मुझसे बात करो, कल्लमा युकल्लिमू, ला तुकल्लिमू, मत बात करो, डोंट है ये, ला तुकल्लिमू, मत बात करो, नी, मुझसे।
یعنی اب یہاں پر کیا کہا کہ اب تم جہنم میں ہی پڑے رہو، یعنی اللہ تعالیٰ ان سے ڈانٹتے ہوئے ان سے کہیں گے کہ دھتکارے ہوئے پھٹکارے ہوئے جہنم میں رہو اور مجھ سے ذرا بھی بات مت کرو، یعنی میرے سے کلام بھی مت کرنا. یعنی کتنی بڑی یہ ذلت ہوگی، کتنی بڑی یہ اذیت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کہیں گے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں سے بات بھی نہیں کرنا چاہیں گے. کتنا بڑا جرم ہے یہ، اتنا شدید غضب، اتنا غصہ اللہ تعالیٰ کا ان لوگوں پر نازل ہوگا کہ مجھ سے بات بھی مت کرو، ہے نا. تو اور ہر کوئی اللہ تعالیٰ کو دیکھنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنا چاہتا ہے. اللہ تعالیٰ کیونکہ ہماری بھی یہاں پر خواہش ہوتی ہے نا کہ میں اللہ تعالیٰ کو دیکھوں، اللہ تعالیٰ سے بات کروں، مجھے جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہو. لیکن ایسے لوگوں سے جو گنہگار ہوں گے، قرآن کی آیاتوں کو جھٹلانے والے ہوں گے، اس کو اگنور کرنے والے ہوں گے، اس کے مطابق زندگی گزارنے والے نہیں ہوں گے، جب ان کو جہنم میں ڈالا جائے گا تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ نو، مجھ سے بات مت کرو، ڈونٹ ٹاک ٹو می. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ نہیں مجھ سے، اور ایون جب بچوں کو ماں کہہ دیتی ہے نا کہ نہیں مجھ سے بات مت کرو، کتنا گراہ گزرتا ہے نا، ان پہ کتنی پریشانی ہوتی ہے کہ ماں مجھ سے بات نہیں کر رہی. اور جب تک مناتے رہتے ہیں، جب تک بات نہیں کرتے، تو وہاں تو اللہ تعالیٰ بات ہی نہیں کرنا چاہیں گے. اور بالکل نو، کیونکہ جہنم ہانڈی کی شکل میں آتی ہے نا، کہا جاتا ہے کہ وہ ہانڈی کی شکل میں ہوگی، کنڈے بھی ہوں گے اس کے. اور جب اللہ تعالیٰ، جب سب کا فیصلہ ہو جائے گا تو جہنم کا ڈھکن بند کر دیا جائے گا اور کیا کہا جائے گا، اب ہمیشہ یہیں رہو، یہیں پڑے رہو. استغفر اللہ. انہم، بے شک وہ، کانا تھا، فریقن، ایک گروہ، ایک گروپ، من عبادی، میرے بندوں میں سے. میرے بندے، یہاں دیکھیں اللہ تعالیٰ کے بات کرنے کا انداز، میرے بندے، میرے بندوں کا. عباد، عبد کی جمع عباد ہے، یہ پلورل ہے، یا آ گیا تو میرے بندوں میں سے. یقولون، وہ سب کہتے تھے، ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ہم ایمان لائے، فاغفر، تو بخش دے. غفرا یغفرو سے اغفر، فا مطلب تو، اغفر، تو بخش دے، لنا، ہمیں، ورحمنا، اور رحم فرما ہم پر. رحیمہ یرحمو، ارحم فعل امر ہے یہ، ارحم، رحم فرما. نون الف زبر نہ آ گیا تو یہ کیا ہے، ضمیر ہے. رحم فرما ہم پر. وانتا، اور تو، خیرو، بہتر ہے، راحمین، سب رحم کرنے والوں سے. سبحان اللہ. یعنی اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، بتا رہے ہیں ایک کہ میرے بندوں میں سے ایک کچھ بندے ایسے ہیں، یعنی ایک تو جو لوگ اللہ تعالیٰ کی آیتوں پر ایمان لاتے ہیں، قرآن کے اکارڈنگ زندگی گزارتے ہیں، اور ان کے بارے میں اب اللہ تعالیٰ یہاں بتا رہے ہیں کہ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے گنہگار لوگوں کے بارے میں بتایا، ان کا عبرتناک انجام پیش کیا، ایک پوری پکچر اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں پر پورا سین دکھایا کہ کیا انجام ہوگا گنہگاروں کا. لیکن جو مسلمان رہے، روشن خیال والے رہے، سیدھے راستے پر چلنے والے رہے، سب سے بڑی بات قرآن کے اکارڈنگ زندگی، کیونکہ قرآن اللہ کی باتیں ہیں، قرآن اللہ کا کلام ہے. اللہ نے جو کہا، جو ہمارے خالق یعنی جس نے ہمیں بنایا، جس نے یونیورس بنایا، اس کی باتیں ہیں یہ. تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے اس میں، اس کو پڑھنے والے، اس پر غور کرنے والے، اس پر عمل کرنے والے، اس کو پڑھ کر آگے پڑھانے والے. تو وہ ان کو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ میرے بندے کچھ تھے کہ جو یہ کہتے تھے کہ اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے، ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم کر، اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والوں میں. بہترین دعا ہے یہ، اس کو پڑھنا چاہیے، کیونکہ اس کو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ میرے بندے ہیں، اپنے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو جوڑ رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو ایک گروہ وہ بھی تھا جو میری فرما برداری کرتا تھا، یعنی اللہ کہہ رہے ہیں، اور مجھ سے بخشش اور رحم مانگتا تھا. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ، یعنی اب ان کو بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، جہنمی لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ تم کیا کرتے تھے دنیا میں. جو میرے بندے ہیں، میرے بندے جو یہ کہتے تھے کہ ہم تجھ پر ایمان لائے، تو اور وہ اللہ تعالیٰ سے، یعنی مجھ سے رحم مانگتے تھے اور مغفرت مانگتے تھے، تم ان کے ساتھ کیا کرتے تھے. فَاتَّخَذْتُمُوهُمْ، تو تم نے بنا لیا ان کا. فا مطلب تو، اتخذا یتخذو سے بنا ہے، اتخذتو، تم نے بنایا، سوری یہ اتخذتم ہے، تم سب نے بنایا، فعل ماضی. اور واؤ جو یہاں پر لگا ہے نا، یہ جو واؤ جب ہمیں کچھ آگے سے جوڑنا ہوتا ہے تو واؤ بھی لایا جاتا ہے کبھی کبھی.
इस तरह जैसे मीम तुम आ गया तो इसमें वाव जोड़कर आगे से मिलाया जाएगा, वाव के साथ पेश। तुमने बनाया, इत्तखज़्तुमूहुम, तुमने बनाया उन्हें, ठीक है, सिखरियन मजाक, उनका मजाक, उनका मजाक, सिखरियन कहते हैं मजाक को। अच्छा ये वर्ड याद रखिए, ये इत्तखज़्तुम है, इत्तखज़ा यत्तखिज़ु से फेले माजी, तुम इसकी पहचान है। वाव पेश के साथ अगर आपको दिख रहा है कहीं तो आप समझ जाइए कि आगे मिलाने के लिए आ रहा है वो, अगर वो बाजी मुजारे का रूट ना हुआ तो, ठीक है। मजाक, हत्ता यहाँ तक के, अनसौकुम, उन्होंने भुला दिया तुमको, अनसौ, अनसा युनसी से बनाए, अनसौ फेले माजी, उन सब ने भुला दिया, कुम तुमको, जिक्री, जिक्र मेरा, उन्होंने भुला दिया तुमको जिक्र मेरा, वकुन तुम, और थे तुम, मिनहुम उनसे, तदहकून, हंसी करते, दहाका यदहकू से, तदहकून, हंसी मजाक करते, यानी तुम लोग उनका इतना मजाक बनाया करते थे, यानी जो मेरे फर्माबरदार बंदे थे मुझसे बख्शिश मांगते थे और तुम उन लोगों का मजाक बनाते थे और सिर्फ उनके मजाक बनाने में लगे रहते थे, यहाँ तक कि मेरा जिक्र करना भी तुम भूल गए। इतना यही होता है ना, आज मुसलमानों का मजाक बनाया जाता है, ईमान वालों का मजाक बनाया जाता है, बहुत सारी कौमें मजाक बनाती हैं, उनको जो है परेशान करती हैं, तंज करती हैं, कभी कभी उनको हकारत की नजरों से देखा जाता है, पर्दे वालों को बुरी नजरों से देखा जाता है। इसकी परवाह ना करें, क्योंकि ऐसे लोगों को अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि वो अल्लाह के बंदे हैं, तो उनको अल्लाह ताला कयामत के दिन बदला लेंगे तो क्या कहेंगे, तुम उनका, मेरे बंदों का मजाक बनाते थे, उनसे हंसी मजाक करते थे, यहाँ तक कि मेरा जिक्र करना भी भूल गए उनके साथ। इन्नी, बेशक मैं, देखिए कितनी बड़ी बात है ये, इन्नी, बेशक मैं, जज़ईतुहुम, बदला लिया मैंने उनका, सुभान अल्लाह, जज़ा यजज़ी, जज़ईतु, मैंने बदला लिया, जज़ा यजज़ी, जज़ा किसे कहते हैं, बदला, बराबर का बदला, मैंने बदला लिया, हम उन्हें उनका, अल यौमा आज, बिमा, इस वजह से जो, सबरू, उन्होंने सबर किया, सबरा यस्बिरू से, सबरू, उन सब ने सबर किया, अन्नहुम, बेशक वो, हम वही, यानी हम अटैच भी है डिटैच भी है, हम दो बार आ गया तो वही हैं, अल फाइजून, फाइज, फाजा यफुजू, फाइज, कामयाब होने वाले, वो कामयाब होने वाले हैं। तो यानी यहाँ पर क्या कह रहे हैं, अल्लाह ताला की तरफ तवज्जो करने वाले और दुआएं करने वालों का मजाक करते थे, ये उनका जुर्म था, ये उनका बहुत बड़ा जुर्म था। नेक लोगों पर हंसना, किसी का मजाक उड़ाना, अल्लाह ताला को भूल जाना, दीन का मजाक बनाना, ये बहुत बड़ा जुर्म है। इसका बदला खुद अल्लाह ताला लेंगे क़यामत के दिन, जिस पर इंसान के लिए जहन्नम की हमेशा की सजा होगी। यानी दीन का हंसी मजाक बनाना कोई मामूली बात नहीं है, ये एक बहुत बड़ी बात है, ये एक संजीदा बात है। और इसलिए जो नेक काम भी कर रहे हैं ना, जो लोग, भले ही उससे कोई गलती हो जाए, आपको बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो दीन का काम कर रहे होंगे, अल्लाह ताला का काम कर रहे होंगे, भले ही उनसे तो थोड़ी बहुत गलती हो जाए, हम जब, क्योंकि ऐसे लोगों से जब जरा सी भी गलती हो जाती है ना, पकड़ने वाले बहुत होते हैं और उनकी नेकियां देखने वाले कम होते हैं, है ना, तो जरा सी गलती को पकड़ के बैठ जाते हैं, उस पर इशू बना देते हैं। तो कभी उन लोगों में शामिल ना हो जो ऐसा काम करें, भले ही उनमें गलती है, उसको छुपा लें या पर्सनली उनसे बात कर लें, पर्सनली बता दें कि आपसे ये गलती हो गई है, और जो है क्योंकि मोमिन मोमिन का आईना होता है, हमें दूसरों की सलाह करनी चाहिए। लोगों के बीच में बैठ के, चार लोगों के बीच में बैठ के उसका तस्करा करना, फिर वो आगे तक जाएगा, तो ये मामूली बात नहीं है, ठीक है। तो कभी नहीं करना, उनका मजाक नहीं बनाना उनके। और फिर उसके बाद ये कि गैर मुस्लिम भी या जो कोई और कौम भी अगर मुसलमानों का मजाक बनाती है तो उसकी परवाह मत करें, बस क्या करें, बल्कि उस पर सब्र करें। क्यों? क्योंकि अल्लाह ताला ने कहा है, आज मैं उन लोगों का बदला ले रहा हूँ क्योंकि तुम उन लोगों का मजाक बनाते थे, उनके साथ हंसी मजाक करते थे, खेल करते थे, उन्होंने इस बात पर सब्र किया और आज वही कामयाब है, आज उन्हीं को जन्नत मिलेगी, और ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और अल्लाह ताला कहेंगे देख लो आज वही कामयाबी, यानी ये वही है कि बेशक वही कामयाबी, यानी तुम देख लो आज वही उन्हीं की कामयाबी है और वो खुश हैं, जन्नत के मजे लूट रहे हैं। काला, वो कहेगा,
कम कितना, लबिस्तुम तुम ठहरे, लबीसा यलबसु से लबिस्तुम कितना तुम ठहरे, फिल अर्दी जमीन में, अददा गिनती में, अदद कहते हैं गिनती में, सिनीन सालों की, यानी अल्लाह ताला पूछेंगे कितना ठहरे तुम दुनिया में, सवाल करेंगे पता है सालों की गिनती के हिसाब से कि तुम दुनिया में कितना रहे। कयामत के दिन अल्लाह ताला पूछेंगे, यानी जब कयामत के दिन हम अल्लाह ताला के सामने जाएंगे तो अल्लाह ताला कहेंगे कि दुनिया में कितने दिन रहे। आलू वो सब कहेंगे लबिसना हम ठहरे रहे, लबिसना हम ठहरे रहे, यौमा एक दिन, औ या बादा कुछ हिस्सा, यौमिन दिन का, फसअल तो पूछ लीजिए, साला यसअलू से इस अल फेले अम्र पूछ लो, फा लग गया तो इस अल पूछ लो, यहाँ पर लाम के नीचे जो जेर है, वैसे तो ये फेले अम्र है लेकिन जो ये लाम के नीचे जेर है आगे मिलाने के लिए, तो पूछ लीजिए आदीन गिनती करने वालों से। ये अददा आया है ना पहले, अददा तो अद्दा या उद्दू फेले मासी आता है, अद्दा यानी गिनती, गिनती के लिए मुद्दत के लिए, और आदीन गिनने वाला फाइल आता है, जैसे फाइल ऐसी आदीन गिनने वालों से पूछ लो। यानी कयामत के मंजर इतना हौलनाक होगा, लोग इतना घबराएंगे, सबके होश उड़ चुके होंगे, अपने परेशानी के आलम में होंगे, अपने अपने ख्याल में जवाब देंगे और क्या कहेंगे, हम तो, कोई कहेगा एक दिन रुका, कोई कहेगा आधे दिन रुके, कोई कहेगा कि बस दिन का कुछ हिस्सा रुके, जरा पूछ लो, गिनती करने वालों से पूछ लो। यानी यही नहीं पता होगा कि हम दुनिया में ठहरे कितने, इतनी कम दुनिया नजर आएगी, इतनी लंबी जिंदगी, 60-70 साल की जिंदगी एक दिन या दिन का कुछ हिस्सा होगी। तो और वो क्या कहेंगे कि हम सच कह रहे हैं, गिनने वालों से पूछ लो, इतनी सी जिंदगी लगेगी। तो सुभान अल्लाह, हम इतनी सी जिंदगी के लिए, मतलब एक दिन की जिंदगी के लिए जो वहां पर लगने वाली है, हम अपनी पूरी आखिरत गवा देते हैं, पूरी आखिरत भुला देते हैं, हमें नजर ही नहीं आ रहा होता कि मैं क्या कर रही हूँ, क्या कह रही हूँ, और कैसे मैं अपने दिनों को वेस्ट कर रही हूँ, कैसे मैं अपना टाइम वेस्ट कर रही हूँ, कुछ नहीं समझ में आता। सिर्फ एक दिन की जिंदगी। काला वो फरमाएगा, अल्लाह ताला कहेगा, इन नहीं, इनका यहाँ पर नहीं क्यों है, क्योंकि आगे इल्ला आ रहा है, लबिस तुम ठहरे रहे, लबीसा यलबसु से लबिस तुम ठहरे रहे, इल्ला मगर, कलीलन बहुत थोड़ा, लऊ काश, अन्नकुम बेशक तुम, कुंतुम होते तुम, तालमून जानते, अलीमा यालमू से तालमून जानते, यानी अल्लाह ताला क्या कहेगा, नहीं तुम बहुत थोड़ा रुके वहां पर, मतलब आखिरत के मुकाबले में दुनिया की जिंदगी ऐसी है जैसे समुद्र में से थोड़ा सा पानी निकाल लेना, बस इतनी जिंदगी है। आखिरत बहुत बड़ी है और हमेशा की है। तो अल्लाह ताला क्या कहेंगे, तुम बहुत थोड़ा रुके, काश तुम्हें पता होता, नहीं तुमने 60-70 साल की जिंदगियां गुजार दी और अपनी ये वाली जिंदगी को वेस्ट कर दिया उसके चक्कर में, इसको गवा दिया उसके चक्कर में, काश तुम्हें ये बात पता होती। अफा हसीब तुम, तो क्या तुमने समझा है, यानी क्या तुम गुमान करते हो, समझते हो, हसीबा यहाँ सबू से बना है, हसीब तुम, अन्नमा कि बेशक, खलकनाकुम हमने पैदा किया तुम्हें, खलका यखलुकू से खलकनाकुम, तो खलकनाकुम हमने पैदा किया तुम्हें, खलका यखलुकू से, अबसन बेकार, यानी क्या तुमने समझा था, यानी अफा हसीब तुम, हसबा या हसीबू हसीब तुम, क्या तुमने समझा था, अन्नमा बेशक, खलकनाकुम हमने पैदा किया तुम्हें, अबसन बेकार, व अन्नकुम और बेशक तुम, इलैना हमारी तरफ, लतुरजऊन नहीं लौटाए जाओगे, रजीआ यरजऊ से बना है ये, और तुरजऊन मुजारे मजहूल है ये, क्या तुम वापस यहाँ पर नहीं लौटाए जाओगे, यानी तुमने क्या ये समझा है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उनसे कहेंगे कि तुम दुनिया में रहते थे, हसीबा या सबू मतलब होता है ख्याल करना, गुमान करना, समझना, क्या तुम ये समझते थे कि मैंने तुम्हें बिल्कुल बेकार पैदा किया है। अबसा, अबस दरअसल इसके जो लग़वी मायने होते हैं वो होते हैं किसी के साथ खेल कूद करना, यानी खेल कूद को मिला देना या बेकार चीज, बेकार फालतू बातों में पढ़ना, उसके लिए ये लफ्ज इस्तेमाल होता है।
تو کیا تم نے یہ سمجھا تھا کہ میں نے تمہیں دنیا میں بیکار بھیجا ہے اور بالکل کھیلتے کھیلتے بھیجا ہے اور تم دوبارہ میرے پاس لوٹ کر نہیں آؤ گے؟ کیونکہ بہت لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ دنیا کچھ بھی نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں کیوں ہمیں بیٹھے بیٹھے پیدا کر دیا، کھیلتے کودتے، بہت سارے لوگ ایسے کہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کیا تم یہ سمجھتے تھے تم بیکار تم پیدا ہوئے ہو اور تم واپس میرے پاس آؤ گے نہیں؟ تو اپنے آپ کو کبھی نہ سمجھے کہ میں بیکار پیدا ہوئی ہوں یا میرا کوئی کام نہیں ہے۔ اپنے ٹائم کو یوٹیلائز کریں، بیکار چیزوں میں نہ لگیں، کیونکہ ایک مشن ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں کام سے بھیجا ہے۔ امت مسلمہ جو ہے اس کو بہت بڑی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے دی ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف بلانا ہے، قرآن کو عام کرنا ہے، رسول اللہ جو مشن چھوڑ کر گئے تھے ان کے مشن کو کام کرنا ہے، اپنے ٹائم کو، اور جن کا ایک ٹارگیٹ ہوتا ہے، ایک مشن ہوتا ہے، وہ اپنے ٹائم کو کبھی ویسٹ نہیں کرتے۔ تو جہنمیوں سے اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ تم دنیا میں بیکار گئے تھے، یعنی تمہیں میرے پاس واپس نہیں آنا تھا، واپس تو آنا تھا تمہیں میرے پاس، اور سب کتابوں میں یہ لکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ نبی بھی، ایک انبیاء کرام کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کی کتابیں کہہ رہی ہیں، تمام کتابیں جتنی بھی پیغمبروں کے اوپر آئیں۔ وتعالی، تو بہت بلند ہے، اللہ اللہ، الملک بادشاہ، الحق سچا، لا الہ نہیں کوئی معبود، الا ہوا سوائے اس کے، رب وہ رب ہے، عرش کریم، عرش کریم کا مطلب عزت والے عرش کا۔ یعنی تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ مذاق کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتے تھے، تو یہ جان لو کہ اللہ بہت بڑا ہے، وہ سچا معبود ہے، اس کے علاوہ کوئی اور معبود نہیں، وہ عرش کا مالک ہے۔ ومن، اور جو کوئی یدعو پکارے گا، مع اللہ اللہ کے ساتھ، الہن معبود، آخرا دوسرے، لا برہانہ نہیں کوئی دلیل، نہیں کوئی ریفرنس، لہو اس کا، بھی اس کے لیے، بھی اس کا، فَإِنَّمَا تو بے شک، حساب اس کا، عند ربہ اس کے رب کے پاس ہے، انہو بے شک وہ، لا یفلحو نہیں کامیاب ہوں گے، نہیں فلاح پائیں گے، افلح یفلحو الکافرون کافر۔ یعنی اب یہاں پر سیدھی بات کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ، جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو پکارے گا تو اس کا کوئی ریفرنس نہیں، اس کی کوئی دلیل نہیں، اس کا کوئی پروف نہیں، وہ سب جھوٹے ہیں، اور بے شک ان کا حساب اللہ کے ذمے ہے، اور وہ کبھی بھی کامیاب ہونے والے نہیں ہیں۔ یعنی اللہ کے علاوہ کوئی جو شرک کرتا ہے وہ کامیاب ہونے والے نہیں ہے۔ وقل، اور کہہ دو، اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں، وقل آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اور تمام مسلمانوں سے کہ کہو، رب اغفر، اے میرے رب، اغفر بخش دے، غفرہ یغفرو اغفر بخش دے، ورحم اور تو رحم کر، رحیمہ یرحمو ارحم تو تو رحم کر، وانتا اور تو خیرو بہتر ہے، الراحمین سب رحم کرنے والوں میں۔ یعنی سورہ کا اینڈ کس میں ہو رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ ہمیں کیا کہنا ہے کہ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین، اے میرے رب مجھے بخش دے اور تو سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے سب رحم کرنے والوں میں۔ تو یہاں پر تو ہم دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اس سورہ کی شروع میں مومنین کی، تمام مومنوں کی فلاح کا ذکر کیا تھا، اور آخر میں جو بات ہو رہی ہے آیت نمبر 107 میں، وہ کیا بات ہو رہی ہے؟ فلاح نہ ہونے کا ذکر، یعنی کامیابی اور کامیاب ہونے والے اور کامیاب نہ ہونے والے دونوں کا ذکر ہے نا۔ قد افلاح المومنون سے شروع ہوا اور اینڈ کس پر ہوا؟ انہو لا یفلح الکافرون، یعنی کامیاب ہوں گے مومن اور نہیں کامیاب ہوں گے کافرین، یہ ہے۔ اور پھر ہمیں حکم کیا آیا ہے کہ کیا کہیں کہ اللہ تعالیٰ بخش دے اور ہم پر رحم فرما، اور تو سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والے۔ سبحان اللہ۔